दुनिया में मौत के चार बड़े असबाब। हर बंदे ने फौत हो जाना है, मर जाना, लेकिन इनकी वजूहात पे बात करेंगे कि वो कौन से दुनिया में चार बड़े वजूहात हैं जिनकी वजह से हजारों लोग, बल्कि लाखों लोग, बल्कि करोड़ लोग इस दुनिया से चले जाते हैं। और वो कौन सी बीमारियां हैं जो जान की बाजी ले जाती है। ये है हमारा आज का मौजू और मैं हूं डॉक्टर खलील जावेद और आप देख रहे हैं एजे हेल्थ टीवी। एजे हेल्थ टीवी एक यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर दें ताकि इस किस्म की मालूमात आपको मिलती रहे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि दुनिया में मौत के चार बड़े असबाब क्या है, फर्दन फरमन उसका अहाता करेंगे और आपको बताएंगे कि इसका ताल्लुक किससे है, इन बीमारियों की वजूहात क्या है, उन बीमारियों की एहतियातें क्या होनी चाहिए, और फिर ऑब्वियसली एक जनरल बात करेंगे कि इन बीमारियों या उन बीमारियों की होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी बनती हैं। और एंड में मैं आपको बताऊंगा वो एक आम सी गलती जो लाखों लोग अगर ना करें तो मौत के मुंह से बच सकते हैं। मौत तो बरहक है, लेकिन जाहिर है उसमें अपनी वजह से मौत के मुंह में जाना ये भी ठीक बात नहीं है। तो सबसे पहले जो मसला है वो है दिल की बीमारियों का। हार्ट डिजीजेस दुनिया में हर तीसरा बंदा या हर तीसरा पर्सन या हर तीसरा शख्स की जो मौत है वो दिल की बीमारियों की वजह से होती है, यानी कि कार्डिक मसले होते हैं। तो सादा अल्फाज में हर तीसरा बंदा, यानी कि 3 लोग अगर फौत हो गए हैं तो हर तीसरा बंदा दिल की बीमारियों की वजह से इस दुनिया से रुखसत हो रहा है। और मजे की बात है कि जो दिल के बीमार होते हैं इनकी जो सिम्टम्स होती हैं बड़ी साइलेंट होती हैं। इनका तभी पता चलता है जब बंदे का काम तमाम हो चुका होता है और टाटा बाय बाय वाली पोजीशन बन जाती है। दिल का काम क्या है? दिल एक बहुत बड़ा अज़ू है जो जिस्म के हर सेल तक खून का पहुंचाना इसकी जिम्मेदारी है। जब दिल की चिकनाइयाँ कह रहा हूँ, दिल की शरियानों में चिकनाई जमा होना स्टार्ट हो जाए, फैट जमा होना स्टार्ट हो जाए, तो नतीजा निकलता है कि हार्ट अटैक और दिल की नाकामी की सूरत में बंदे की मौत हो सकती है। दुनिया में इसकी शरह क्या है, मतलब कितने लोग जो है वो दिल के अमराज की वजह से फौत होते हैं, तो ये एक अंदाजा है जिससे 18 मिलियन से लेके 20 मिलियन अफराद हर साल, यानी कि 2 करोड़ के करीब अफराद हर साल दिल की बीमारियों की वजह से फौत होते हैं। और पाकिस्तान में तो माशाल्लाह बस बहुत बड़ी तादाद है जो कि हाई ब्लड प्रेशर की मरीज है, कोलेस्ट्रॉल उनका आउट है, फैट्स दबा के खा रहे हैं और चिकनाइयाँ भरपूर हैं और दिल के खतरे जाहिर है उसमें फिर होंगे और फिर दिल के मसाइल पैदा होते हैं। ये थी पहली रीजन जिससे ज्यादा मौत होती है दुनिया में सबसे। और दूसरी रीजन है कैंसर। दुनिया में अमवात की दूसरी बड़ी वजह वो कैंसर है, जिसको हम सरतान कहते हैं उर्दू में। कैंसर होता क्या है? बेसिकली ये एक सेल्स की बढ़ोतरी का नाम है, यानी कि सेल्स ना चाहते हुए भी एक डेवलप हो जाते हैं या बड़े हो जाते हैं या उनमें खराबी आ जाती है, तो इसको हम कैंसर कहते हैं। और ये खामोशी से बढ़ता है और अक्सर इब्तदाई मराहल में पता ही नहीं चलता, स्टेज 2 और 3 में जाके कोई वाज़ेह अलामत आती है और उस वक्त बहुत देर हो जाती है। तो बड़ा खतरनाक काम है, इससे बचने की कोशिश करें, एहतियातें हैं, मैं आपको बताऊंगा क्या क्या करनी चाहिए। हर साल तकरीबन 10 मिलियन अमवात जो है कैंसर की वजह से होती हैं, यानी कि 1 करोड़ जो अफराद हैं वो लुक़्मे अजल बनते हैं। दुनिया की बात हो रही है कैंसर की वजह से। पाकिस्तान में भी हर साल ये शरह जो है वो काफी है, लाखों नए केसेस सामने आते हैं और रिपोर्ट होते हैं। और तादाद का अंदाजा जो है वो चूंकि सेंसिस हमारे इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है तो ये तादाद रोज बरोज बढ़ रही है। तो कैंसर भी एक बड़ी वजह है, यानी कि दूसरी वजह है वो कैंसर है। तीसरी बड़ी वजह अमवात की है वो है ज़ियाबतीज या डायबिटीज, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं, और लाइफस्टाइल की जो बीमारियां होती हैं। अच्छा, शुगर जो है ना, ये सिर्फ शुगर नहीं होती, ये खुदा ना खास्ता किसी को डायबिटीज हो जाए, वो कहते हैं ना कि ये दीमक की तरह इंसान को खाती है, ये गुर्दों को भी खराब कर देगी, दिल को भी मुतासर करेगी, फालज का मतलब पैरालिसिस का सबब बन सकती है, और आंखों की बीनाई, आपने अक्सर सुना होगा
کہ جو شوگر کے مریض ہیں ان کی آنکھوں کی بینائی اکثر کم ہو جاتی ہے، یہ چلی جاتی ہے۔ تو بات کرتے ہیں کہ دنیا میں اس کی شرح کیا ہوگی۔ تقریباً 830 ملین افراد ذیابیطس کا شکار ہوتے ہیں، یعنی کہ یہ 1.25 کروڑ آپ کہہ لیں، کروڑ سے تھوڑا کم۔ اور یہ ذیابیطس یعنی کہ صرف ہمارا مسئلہ نہیں ہے، یہ دنیا میں بھی چھایا ہوا ہے۔ اور تیسری بڑی وجہ بنتی ہے یہ موت کی۔ پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جو کہ بے فکری سی قوم ہے، کوئی مطلب حساب کتاب نہیں ہے، بس چل رہا ہوتا ہے۔ ہر 4 میں سے 5واں بندہ جو ہے وہ اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔ تقریباً 20-25% اس کی ریشو آتی ہے پاکستان میں جو ڈائبٹیز کے شکار ہیں۔ یہ ہوگی تیسری وجہ۔ اب چوتھی وجہ میں بات کرتے ہیں جو کہ بہت خطرناک ہے، وہ ہے ادویات کا بے دھڑک استعمال، اور اسپیشلی جو اسٹیرائڈز ہیں ان کا استعمال۔ اب اس پہ اگر بات کریں تو آپ کو اگر خدا نخواستہ کوئی بخار ہو جائے، سر درد ہو جائے، تو پاکستان میں ہر گھر میں آپ کو ڈاکٹر ملے گا۔ ہر بندہ کہے گا یہ کر لے وہ کر لے، ٹوٹکوں سے بچیں، یہ ٹوٹکے بہت جان لیوا ہے۔ اور بے دریغ ہم اینٹی بایوٹک استعمال کرتے ہیں، اسٹیرائڈ کا استعمال کرتے ہیں، اور وائرل کیسز میں بھی اینٹی بایوٹک استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ ہلکا سا انفیکشن ہو گیا، وہ وائرل ہو، کوئی اور مسئلہ ہو، تو ہم اینٹی بایوٹک استعمال کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ جو اینٹی بایوٹک میڈیسن ہے یہ وائرل کیسز میں کوئی مدد نہیں کرتی، فضول ہی آپ بمباری کرتے ہیں اپنے سیل پر، اپنے سیلز کو تباہ کرتے ہیں، اور پھر اس طرح بیماریوں میں شامل ہوتے ہیں اور موت کی وجہ بنتی ہیں۔ اچھا، بات کر لیتے ہیں جو پہلی وجہ تھی وہ دل کی بیماریاں تھی، اس کی وجوہات پہ بات کرتے ہیں کہ وہ کیوں ہوتی ہیں کہ دل کی بیماریاں۔ مسلسل بیٹھے رہنا، ورزش نہ کرنا، سیڈیٹری لائف گزارنا۔ سیڈیٹری لائف یہ ہوتی ہے کہ بس ٹھیک ہے، کھایا پیا، گلاس تھوڑا چارہ لیں، موٹاپا بڑھ رہا ہے، کوئی وزن کا خیال نہیں ہے، اپنے جسم پہ کوئی مطلب کارکردگی نہیں، بس کھایا پیا اور بس بیٹھے رہے۔ تمباکو نوشی، سگریٹ نوشی جسے ہم کہتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کئی مریضوں کو ہوتا ہے، اس کی مینجمنٹ نہیں کرتے، اس کو کنٹرول نہیں کرتے۔ کولیسٹرول ہے نہیں ہے، میرا خیال ہے پاکستان میں ریئر ہی بس پڑھے لکھے چند افراد ہیں جو کہ اپنے ٹیسٹ سالانہ بیسس پہ کرواتے ہیں، ادروائز یہ بالکل بھی ٹیسٹ کی طرف رجحان نہیں ہے، اور تب ٹیسٹ کرواتے ہیں جب خدا نخواستہ کوئی اٹیک ہو جائے، کوئی بیماری ہو جائے۔ اچھا، بہت سارے لوگ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہمیں بیماری کیوں ہوگی، ہم تو آرام سے گھر بیٹھے رہتے ہیں، نہ یہ کرتے ہیں نہ وہ کرتے ہیں، دھوپ میں پھرتے ہیں۔ تو میں کہتا ہوں بھائی، یہ جو بیماری ہے یہ اسی وجہ سے کہ آپ کی فزیکل ایکسرشن نہیں ہے، آپ حرکت نہیں کرتے، آپ آرام ہی کرتے ہیں، تو آپ نے بیمار ہی ہونا ہے۔ تو جسم آرام کے لیے نہیں بلکہ حرکت کے لیے بنایا گیا ہے۔ حرکت میں برکت آپ نے سنا ہوگا۔ اور اس کے بعد ایرسٹوٹل جو رسول ہے وہ کہتا ہے لائف از اے مومنٹ، لائف از مومنٹ، یعنی کہ زندگی حرکت کا نام ہے۔ حرکت کرو گے تو صحت مند رہو گے، اور اگر حرکت نہیں کرو گے تو بس ٹھیک ہے، میری ویڈیو دیکھتے رہے۔ کینسر جو دوسری وجہ میں نے بتائی، اس کی وجوہات پہ بات کرتے ہیں۔ اوبویسلی شراب نوشی، سگریٹ نوشی اس کا موجد بن سکتی ہیں۔ پروسیس فوڈ، یہ جو فریجوں میں ہم رکھ کے ریڈی ٹو یوز، اور یہ جناب لے آئے بازار سے اور کک کر کے پکا لیا اور کھا لیا۔ آلودگی بھی اس کی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ موٹاپا، وزن کو کنٹرول نہ کرنا کینسر کی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ بعض اوقات کچھ وائرسز ایسے ہوتے ہیں جو کہ وہ وجہ بنتے ہیں کینسر کے، اور اوبویسلی خاندان میں یعنی کہ آپ کے جینیٹکس میں جو خاندانی سلسلہ ہے اس میں یہ رجحان پایا جاتا ہے۔ اور جو پھیپھڑوں کا کینسر ہوتا ہے نا، اس کی سب سے بڑی وجہ، اور اس سرطان کی سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہے سگریٹ نوشی۔ بات کرتے ہیں تیسری ریزن پہ، ڈائبٹیز کی کیا کیا وجوہات ہو سکتی ہیں۔ میٹھا، کولڈ ڈرنک، دوا دب میٹھے مشروبات کا بے دریغ استعمال جو ہے وہ ذیابیطس کی وجہ بنتی ہے۔ اور پھر اوپر سے ورزش کی کمی، اوبویسلی موٹاپا، اگر ورزش نہیں کریں گے، ہلیں گے نہیں، کھائیں پیئیں، مٹھائیاں شٹائیاں، پزا برگر شرگر یہ سارے کریں گے تو ظاہر ہے پھر موٹاپا ہی ہوگا، موٹاپا ہوگا تو پھر ڈائبٹیز ہوگا، لو پریشر میں آئے گا۔ اور بعض اوقات جینیٹکس ایشوز ہوتے ہیں جو خاندان میں پایا جاتا ہے، تو وہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ اور سب سے بڑی جو پاکستان میں وجہ ہو سکتی ہے دیٹ از دی اسٹریس، ذہنی دباؤ، ذہنی پریشر۔ ایک انسولین نامی ہارمون ہے جو کہ پینکریاز یعنی کہ لبلبا بناتا ہے، اس کا کام ہوتا ہے کہ خون میں شوگر کی جو سطح ہے اس کو کنٹرول کرنا۔
जब आपने मीठा ज़्यादा खाया उसको एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए इंसुलिन को आना होता है, और इंसुलिन कितनी मिकदार में आना है वो डिसीजन भी लबलबा या पेनक्रियास लेता है। बाज़-औक़ात पेनक्रियास ख़राब हो जाता है और वो उसको जज नहीं कर पाता, उतनी मिकदार में इंसुलिन नहीं आती, तो इस वजह से वो शुगर ब्लड स्ट्रीम का हिस्सा ही रहती है और फिर आपके अज़ा आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये डायबिटीज़ की वजूहात हैं और ये प्रॉब्लम है, इस तरह डायबिटीज़ काम करता है। चौथी वजह जो मैंने मौत की बताई थी दुनिया में, वो है खुद का इलाज, सेल्फ मेडिकेशन, सोशल मीडिया के मशवरे। मेरी तरह के डॉक्टर आते हैं, आपसे कहते हैं जो कहते हैं आप इस्तेमाल कर लेते हैं। ये वीडियो का मकसद एक मालूमाती होता है, अमूमी किस्म के प्रॉब्लम हम डिस्कस करते हैं। अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा किया करें। और फिर एंटीबायोटिक्स ओवर द काउंटर लेना, नीम हकीम खतरा जान वाली पोजीशन है, तो आप डॉक्टर नहीं है, आप वीडियो देखें, समझें, बीमारी को समझने की कोशिश करें, मशवरों की हद तक इसको देखें, फिर अपने डॉक्टर से डिस्कस करें। वायरल इन्फेक्शन में हम कोई भी एंटीबायोटिक ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो ये भी बीमारी की एक वजह हो सकती है और मौत की वजह हो सकती है। हार्ट अटैक के बहुत सारे मरीजों को सालों तक बिल्कुल पता ही नहीं चलता कि उनको हार्ट अटैक होने वाला है, या उनके जिस्म में कोई मसला है, ना कोई दर्द, ना कोई सांस फूलना, ना कोई और कोई मसले मसाइल, और कोई खास अलामत नहीं। फिर होता क्या है कि एक दिन रम सीने में दर्द होता है और इमरजेंसी पहुंचना पड़ता है, और अगर आप खुशकिस्मत हैं, आपके घर के करीब इमरजेंसी है, आप बर वक्त पहुंच गए तो आप बच जाते हैं, जो अल्लाह का मंजूर देखना होता है। और अगर आप नहीं पहुंच पाते तो फिर खत्म, टाटा बाय बाय। तो इंतजार ना करें, अपना ख्याल रखें। जिसका कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसका तर्जुमा कह रहा हूं, सूरह बकरा की आयत है, और अपने आप को अपने हाथों से हलाक ना कर डालो। यानी कि अगर आप अपने जिस्म का ख्याल नहीं रखते तो फिर आप अपने आप को अपने हाथों से हलाक कर रहे हैं, और अगर आप हलाक कर रहे हैं अपने आप को, तो मैं कौन होता हूं आपको एडवाइस करने वाला? ये आपके माँ बाप कौन होते हैं आपको एडवाइस करने वाले? आपके बहन भाई कौन होते हैं आपको एडवाइस करने वाले? तो इस आयत का मतलब ये है कि अपनी सेहत का ख्याल रखें, और सेहत बहुत बड़ी नेमत है। और मिर्जा गालिब कहते हैं ना कि तंगदस्ती अगर ना हो गालिब तो तंदुरुस्ती हजार नेमत है। लेबोरेटरी टेस्ट पे बात करते हैं, मैं जनरली बात कर रहा हूँ, कोई स्पेसिफिक बात नहीं हो रही। दिल की बीमारियों से अगर मौत होती है और दिल की बीमारियों को देखना है तो आपने लिपिड प्रोफाइल 12 घंटे की फास्टिंग के साथ करना है। ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग आपने हर वक्त रखनी है। ईसीजी ये लाजमी साल में एक आध दफा करवाएं, आपको पता चल जाएगा क्या मसला है। इकोकार्डियोग्राफी हो सकती है। HbA1c जो 3 माह की शुगर होती है, क्योंकि शुगर अगर आपको हो तो मोटापा होता है, मोटापा हो तो जाहिर है फैट्स का मसला होगा, और आपकी जो शरीयाने हैं उस पर कुछ रास्ते का मतलब तंग होंगे, को मसले मसाइल होंगे। तो ये टेस्ट आप दिल के मरीजों के लिए कर सकते हैं, ये जनरल टेस्ट है। कैंसर के मरीज क्या करें? CBC लाजमी करवाएं, उससे बिल्कुल पता चलता है। ESR करवाएं, उससे पता चलेगा। और CRP एक टेस्ट है, उससे पता चल सकता है। इसके अलावा एक होते हैं कैंसर मार्कर्स टेस्ट कहलाते हैं, वो हो सकता है। और बायोप्सी अगर मतलब जेब ज्यादा देखती है तो बायोप्सी भी करवाएं। शुगर के लिए कौन कौन से टेस्ट हो सकते हैं ऊपर मैं बता चुका हूं कि फास्टिंग शुगर लाजमी करवाएं, HbA1c लाजमी करवाएं, और रैंडम शुगर भी करवाएं। तीनों किस्म के फास्टिंग, HbA1c और रैंडम शुगर ये लाजमी करवाएं। इससे बहुत सारा अंदाजा हो जाता है कि इंसान को शुगर है या नहीं है। उसके बाद यूरिन कंप्लीट जरूर करवाएं, यूरिन एनालिसिस का जिसको हम नाम देते हैं ये करवाएं। किडनी फंक्शन टेस्ट के शुगर की वजह से खुदा न खासा आपकी किडनीज तो नहीं इफेक्ट हो गए, ये लाजमी करवाएं। इसके अलावा आप LFT भी करवा सकते हैं एहतियातन। अच्छा, बात हो रही थी कि अद्वियात के जो मुज़र असरात है उनको जानने के लिए जो LFT आपको बताया है, ये LFT बहुत ज़रूरी है कि अगर अद्वियात का मसला हो, मेडिकेशन आपकी मतलब एलोपैथिक को एक्सेस हो गई है, तो आपने LFT, RFT और CBC लाजमी करवाना है। इससे आपके जिस्म में पता चल जाता है। उसके अलावा इलेक्ट्रोलाइट्स जिस्म में नमकियात का एक निज़ाम है, पोटाशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सॉल्ट पाए जाते हैं,
اور یہ نمکیان پائے جاتے ہیں جو جسم کے الیکٹریسٹی سمجھے آپ یہ کہ جسم کا ایک بجلی کا نظام ہے جو کہ اعصاب کے لیے بہت ضروری ہے. جو یہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں یہ الیکٹرولائٹ نظام کی وجہ سے بات کر رہا ہوں. اور آپ نے احتیاطیں کیا کرنی ہے؟ 30 منٹ پیدل چلیں، سیریل نوشی ترک کر دیں، اور ایسی چیزیں جو جنک فوڈ جس کو میں اکثر کہتا رہتا ہوں، پیزا، برگر، شوارما، ایون وہ جو 100 روپے کے 3 شوارما اس کو ختم کریں. مناسب نیند لینی ہے، نیند بہت ضروری ہے. وزن کو کنٹرول رکھنا ہے. اپنا BMI جو انڈیکس ہوتا ہے، باڈی میس انڈیکس، اس کو ٹھیک رکھنا ہے. سالانہ میڈیکل چیک اپ کروائیں. بہتر ہے کہ 6 ماہ میں ایک دفعہ کروا لیں، لیکن اگر سالانہ نہیں کر سکتے، اگر 6 ماہ میں نہیں کر سکتے تو سالانہ تو ضرور کروائیں. اور سب سے بڑھ کر اپنے کنسلٹنٹ سے، وہ ہومیوپیتھ ہے، وہ ایلوپیتھ ہے، ان سے ضرور کنسلٹ کر رہے ہیں. بغیر کنسلٹنسی کے میڈیسن استعمال کرنا جرم ہے. اپنی ذات پر بہت بڑا آپ نقصان کر رہے ہیں اور اپنی ذات پر ظلم کر رہے ہیں. اب آتے ہیں ہومیوپیتھی کی طرف. ہومیوپیتھی میں آپ کو پتہ ہے کہ ڈیزیز کے نام پر میڈیسن نہیں ہوتی، سمپٹمز کے نام پہ میڈیسن ہوتی ہیں. یہاں جو علامات میں آپ سے ڈسکس کروں گا وہ عمومی یا جنرل لیول کی ہوتی ہیں. اس کا استعمال آپ ایسے نہیں کر سکتے، اپنے مولا سے رابطہ کر کے کریں. میرا ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس کو ہم علامات بتائیں دعا پوچھے کا نام دیتے ہیں. اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں. 032244164440. اسکرین پر میرا نمبر ڈسپلے ہو رہا ہے. اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہیں تو میں آپ کو اس کا لنک بھیج دوں گا. آپ نے کرنا یہ ہے کہ مجھے نام اور اپنا نام اور شہر کا نام بھجوا دیں. میں آپ کو لنک بھجواتا ہوں، آپ اس کو کلک کریں گے اور اس لنک کے تھرو آپ وہ گروپ جوائن کر لیں گے. اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. وہ آپ ہمیں علامات بھجوائیں گے، ہم آپ کو میڈیسن کا نام بتائیں گے. تو جنرل بات کر رہا ہوں کہ دل کی بیماریوں میں جو جنرل میڈیسن ہم استعمال کرتے ہیں وہ کریٹیکس مدر ٹنچر میں استعمال کرتے ہیں، کیکٹس جو ہے یہ استعمال کرتے ہیں. یہ میں جنرلی بات کر رہا ہوں. اس کے علاوہ بہت ساری میڈیسن بن سکتی ہیں. اس کے علاوہ ڈائبٹیز کی اگر بات کریں تو سیزیشیم ایک بہت بڑی میڈیسن ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری میڈیسن ہے جو کہ ہم علامات کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں. یورینیم نائٹریکم ایک میڈیسن ہے، وہ بھی اس میں چل سکتی ہے اور جنرلی ہم لوگ دیتے ہیں، لیکن یہ جنرل بات ہو رہی ہے. اچھا، لائف سٹائل کی جو بیماریاں ہیں جس میں ڈائبٹیز وغیرہ شامل ہے، اس کے لیے کالی فاس اور اس کی 3x 6x پوٹینسی پر اچھا کام کرتی ہے. کمزوری کے ساتھ ہو تو الفالفا مدر ٹنچر یعنی کہ کیوں میں ضرور استعمال کریں. یہ کمزوری کو نل اینڈ وائڈ کرنے کی کوشش کرے گی اور آپ کو ایک اچھی زندگی گزارنے کا سنہری موقع دے گی. ادویات آپ نے ہومیوپیتھک مالج کے مشورے سے استعمال کرنی ہے، اور اگر آپ نے بغیر مالج کے استعمال کیا تو بات ٹھیک نہیں ہی ہے. آپ اپنے آپ پر ظلم کریں گے. جیسا کہ سورہ بقرہ کی میں نے اوپر ایک آیت کو کوٹ کیا تھا کہ اپنی صحت کا اپنے خیال رکھتے ہیں. علامہ اقبال کے خوبصورت شعر کے ساتھ میں چاہوں گا کہ اس پروگرام کا اختتام کریں. تو وہ ہے جی، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یعنی کہ جو آپ کے اعمال ہیں، ویسے تو حساب ہونا ہے اس کا، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. دوستو اپنا خیال رکھیں. میں ڈاکٹر عقیل جاوید آپ سے اجازت چاہوں گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی شو. دس از عقیل جاوید فرام AJ Health TV. اللہ حافظ.